बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, ज़बरदस्त किस्म के रिपोर्टर, व्लॉगर और आजकल तो माशाल्लाह 92 के अंदर जो है वो एक चैनल के में तज्ज़िया निगार भी बन गए हैं। मुबारक हो साकिब साहब आपको। नाज़रीन, साबिक चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कब रिहा होंगे, ये तहरीक इंसाफ के हामी और ज़ाहिर है जो इमरान खान और PTI के जो वोटर्स हैं वो ये इंतज़ार कर रहे हैं कि इमरान खान साहब की कब जो ज़मानत है वो होगी और वो बाहर आएंगे। क्योंकि जिस तरीके से उनको सज़ाएं सुनाई गई हैं उसके बाद साके साहब की तो यही राय थी कि वो जल्द ही बाहर आ जाएंगे। लेकिन क्या मार्च होगा या फिर अप्रैल होगा या फिर मई होगा? ज़ाहिर है 9 मई तहरीक इंसाफ के लिए एक डरावना ख्वाब है और शायद मई तक ये वाक़ई मामला चले जाए। लेकिन मामला ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो या फिर सेशन कोर्ट हो, उसके अंदर ये जो इमरान खान और तहरीक इंसाफ के बाकी लोगों के खिलाफ केसेस थे उसके ऊपर समातें शुरू हो गई हैं, अपीलें शुरू हो गई हैं। आज भी एक समात का अहवाल साकिब साहब से हम जानेंगे जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुआ। साकिब साहब, खान साहब कब बाहर आ रहे हैं? खान साहब अगर बिल्कुल आसान एक अंदाज़ा जो है वो मैं लगाऊं तो ये तकरीबन मेरा ख्याल में 1 महीना या सवा महीना ज़्यादा से ज़्यादा या 1.5 महीना कर लें आप, क्योंकि उनकी जो केसेस हैं 2 3 4 केसेस हैं मेन, और उन केसेस में उनकी ज़मानतें ज़मानतें नहीं बल्कि उन केसेस के फैसले होने ही होने हैं। एक तो आज लगे हुए थे, साइफर का केस है, तो शाखाना का केस है। इन केसेस में जब भी इनका फैसला होना है ये कलअदम होनी है सज़ाएं, और इसमें उनकी बरीयत होनी होनी है, या वो रिमांड बैक हो जाए तब भी उनकी ये सज़ाएं ख़त्म हो जाएंगी। जो है इद्दत वाला केस है, उस केस में भी 11 मार्च को समात होनी है, उस पर भी आर्गूमेंट्स होने हैं, और वो भी मुझे बहुत जो आगे जाता हुआ नज़र नहीं आ रहा। इसके अलावा एक केस है 190 मिलियन पाउंड केस है, उनकी ज़मानत बाद गिरफ्तारी की दरख्वास्त भी इसी हफ्ते लगी हुई है, कल है या परसों है, उस पर भी समात होनी है। उस पर भी बेल ना होना जो है वो कोई वजह नहीं है कि ना हो, काफ़ी अरसे से क्योंकि जेल में है तो उनकी ग्राउंड्स मौजूद हैं। इसके अलावा इमरान खान की तकरीबन कुछ लाहौर के जो हैं 9 मई के केसेस हैं, उनमें उनकी ज़मानत की दरख्वास्तें हैं, वो बेल बिफोर अरेस्ट की हैं, वो ज़मानतें कंफर्म हो जाएंगी। उसकी वजह यह है कि अगरचे जो प्रोसिक्यूशन है वो कह रही है कि मेन जो अक्यूज ये हैं, लेकिन क्योंकि इतने अरसे से वो जेल में हैं तो वो एक ग्राउंड होती है ज़मानत की कि आपके ख़िलाफ़ कोई केस हो और आप 5 4 महीने जेल में रहें, और उसके बाद उसकी जो इन्वेस्टिगेशन है वो मुकम्मल हो जाए, और उसके बाद जब ट्रायल होना होता है तो उस मुलजिम को जेल में नहीं रखा जाता। उसके लिए सिंपल सी वजह होती है कि इसको अगर जेल में रखेंगे, कल ट्रायल होगा, ट्रायल में अगर ये बरी हो गया तो इसका ज़िम्मेदार कौन होगा। तो इसलिए वो जो लाहौर वाले केसेस हैं उनमें भी ग्राउंड्स मौजूद हैं, और वो भी मेरा ख्याल ये है कि कोई ये एक पॉसिबिलिटी जो है वो यहाँ हमारे यहाँ चेंज भी होती रहती हैं। कोई गैर मामूली कोई ऐसा पता चले जी वो कोई जज साहब जो है वो जेल में जाकर जो एक समात 190 मिलियन पाउंड की केस की कर रहे हैं, तो हमारी असेसमेंट के मुताबिक उस साइफर केस की जो समात थी इस वक्त तक भी ट्रायल उसका मुकम्मल नहीं हो सकता था, क्योंकि वो इतनी तवील समातें थी। लेकिन वो पता चला जी आज एक, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा जो है वो केस उन्होंने डिसाइड किया, और जो है वो सजाएं दे दी, 2 3 4 4 रोज में सजाएं दे दी। तो इसलिए एक गैर मामूली सूरत हाल जो है वो पैदा जो होती है उसका तो बंदा कबल अज़ वक्त अंदाज़ा नहीं लगा सकता। लेकिन जो अभी तक के हालात हैं, या जो ख़ास तौर पर जो केसेस हैं इमरान खान के, प्योरली उन केसेस को देख कर मैं ये बात कर रहा हूँ कि मेरी नज़र में आप जज नहीं, आप केस देख रहे हैं। मैं केस देख रहा हूँ, मैं केस भी देख रहा हूँ, फेस तो क्या देखना है। तो केस जो है ना, केसेस जो देख कर अगर बात की जाए तो उसमें महीने सवे महीने की बात है। मेरा ख्याल है कि वो जो है वो बाहर आ जाएंगे, कोई वजह ही नहीं है कि उनको जेल में रखा जाए। साकिब साहब, आपने वो केस और फेस वाली बात माशाल्लाह करी दी। क्या चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जनाब जस्टिस आमिर फारूक साहब के होते हुए खान साहब आ जाएंगे बाहर? और ऐसी सूरत हाल के अंदर जब PTI एक बड़ी लैंडस्लाइड किस्म की विक्ट्री हासिल की, बाद में उसके साथ जो सलूक किया गया, अब तो बातें ये भी शुरू हो रही हैं कि 9 मई में इनको भड़काओ, तो क्या आमिर फारूक साहब ऐसा करने देंगे? असल में मसला ये है कि जो केसेस आमिर फारूक साहब के पास लगे हुए हैं वो इतने स्ट्रॉन्ग केसेस हैं इनको रिलीफ के लिए, इमरान खान के रिलीफ के लिए, कि उसमें कोई वजह ही नहीं है। मतलब फ़र्ज़ करें अगर 3 केसेस हैं उनके सामने इस वक्त लगे हुए हैं, तीनों पे बात कर लेते हैं। साइफर का जो ट्रायल है उसमें जो एरर्स हैं, जो प्रोसेस फॉलो नहीं हुआ,
وہ اتنا کلیئر ہے کہ دوسرے جو بیٹھے ہوئے جج ہیں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، انہوں نے سائفر کا ٹرائل 2 دفعہ کالعدم قرار دیا اور تیسرے دفعہ بھی جج نے وہی غلطی کی ہے، تو وہی ٹرائل ان کے سامنے آ گیا ہے، ابھی ٹرائل کے بعد معاملہ سامنے آ گیا ہے، تو وہ کسی صورت مجھے نظر نہیں آتا کہ اس میں وہ جو ہے وہ ان کو ان کے حق میں فیصلہ نہ ہو یا ریلیف نہ ملے۔ اب جو توشہ خانہ کا کیس ہے، سیم وہاں پہ بھی یہی مسئلہ ہے کہ جج صاحب نے نہ آؤ دیکھا، نہ تاؤ دیکھا، نہ صبح دوپہر شام کر کے انہوں نے ہر چیز جو ہے وہ کر دی، اور ان کی نہ جو ہے وہ حق جرا بھی ختم کیا، دفاع بھی ختم کیا، انہوں نے کوئی آرگومنٹس نہیں دیے، کوئی ثبوت نہیں دیے، مطلب عجیب سے کیسز ہیں، اس کیس میں بھی روک نہیں سکتے۔ اب تیسرا کیس 190 بیمار بھی تو تھے نا جج صاحب، 100 بس وہ جائز صاحب 190 ملین پاؤنڈ کیس کا تیسرا کیس ہے جو ان کی بینچ میں عامر فاروق صاحب کے بینچ میں، اس میں بھی میں نے آپ کو بتایا کہ جو گراؤنڈز ہوتے ہیں کسی بھی کیس میں ضمانت کے لیے، وہ ساری گراؤنڈز اس وقت عمران خان کی موجود ہیں، انویسٹیگیشن مکمل ہو چکی ہے، وہ 4 میں 3 مہینے سے جیل میں ہے اسی کیس میں، پھر یہ ہے کہ ٹرائل شروع ہو چکا ہے، تو یہ ساری چیزیں اس کو ایڈ کرتی ہیں کہ بندہ ضمانت پہ آئے گا تو کوئی جو اس ثبوت ہیں ان کو کوئی جو ہے وہ اس میں رد و بدل کر سکتا ہے، کو اپروچ کر، ایسی کوئی سچویشن ہی نہیں ہے، تو اس لیے مطلب یہ تینوں کیسز میں مجھے نہیں لگتا کہ وہاں ان کی ضمانت رک سکے یا ان کو ریلیف ملنا جو ہے وہ روکنے کے کوئی ایسا چانس نظر نہیں آتا۔ پی ٹی آئی کی جو لیگل ٹیم ہے، آج جو آپ نے سماعت کور کی ہے، پہلے بھی آپ نے توشہ خانہ عدت کیس کے اندر بھی سماعت دیکھی تھی، تو کیا سمجھتے ہیں کہ وہ ان کی تیاری ٹھیک ہے؟ پی ٹی آئی کی جو لیگل ٹیم ہے وہ جو روسٹرم پہ کھڑے ہو کے جو آرگومنٹ دے رہی ہوتی ہے وہ پیورلی پروفیشنل لوگ ہیں، مطلب ان میں تو وہاں پہ بھی ہم نے اڈیالہ جیل میں بھی دیکھا اور یہاں پہ بھی آج بھی پچھلی سماعت پہ بھی وہ پیورلی پروفیشنل ہے، مطلب ان کا وہ پی ٹی آئی کی جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز چل رہی ہوتی ہیں نا اس کے بالکل ہٹکے ہیں، وہ پیورلی تیاری کر کے، مطلب بیرسٹر سلمان صفدر ہیں، علی ظفر جو آرگومنٹس کرنے ہیں وہ بیرسٹر سلمان صفدر نے کرنے ہیں، اور بیسٹ جو ہیں اسکندر ذوالقرنین سلیم ہیں ان کے جنہوں نے آرگومنٹس کرنے ہیں، اب ان کا پولیٹیکلی ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، وہ پیور وہ تیاری کر کے آتے ہیں، سلمان اکرم راجہ ہیں، تو یہ جو ہے وہ ان کی تیاری کے بالکل آپ کوشچن نہیں کر سکتے، انہوں نے پہلے بھی زبردست کیس لڑا ہے میری نظر میں، اور اب جو کیس آگے بڑھا رہے ہیں، آج بھی جو آرگومنٹس انہوں نے دیے ایک ایک پوائنٹ کو وہ کھل کے عدالت کے سامنے رکھ رہے ہیں، اور ہر اینگل کو اس میں لا رہے ہیں، آج بھی جو آرگومنٹس دیے منڈے کو پھر آرگومنٹس ہونے ہیں ان کے، ابھی آرگومنٹس جو ہے وہ مکمل نہیں ہوئے، اگرچہ سلمان صفدر کہہ رہے ہیں کہ مجھے 1 سے 1.5 گھنٹہ مزید چاہیے، لیکن عدالت نے کہا ہے کہ آپ کھل کے بولیں اور تفصیل کے ساتھ ہمیں بتائیں کہ یہ کیس ہے کیا، کب کیا ہوا، کیا چیزیں رہ گئی ہیں اس کیس میں، اور کیا سزا بنتی ہے نہیں بنتی، اعظم خان کا رول کیا تھا، اعظم خان کہاں لاپتہ ہوا تھا، پھر کیا ہوا، یہ ساری چیزیں جو ہے ویسے تو سپریم کورٹ کی چیزیں بھی آ چکی تھی ان کی جو ہاں سپریم کورٹ کی بھی ایک جو ہے وہ رائے آ چکی تھی، تو اس رائے آبزرویشن کو بھی بہرحال جو جج صاحب ہیں ٹرائل جج ہیں انہوں نے اگنور کیا، انہوں نے تو وہ بھی اگنور کیا جو 2 دفعہ کالعدم قرار دیا جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ٹرائل، اس کو بھی اگنور کیا، انہوں نے کہا جائیں، اچھا یہ ایونٹ جو ہے وہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، یہ توشہ خانہ فوجداری کیس میں جو جج ہمایوں دلاور تھے ان کا جو ٹرائل ہو رہا تھا اس جج اس ٹرائل کو بھی 2 دفعہ کالعدم مطلب قرار دیا، انہوں نے کہا دوبارہ سنیں، اچھا جیسے انہوں نے آخری دفعہ کیا تو وہ میرے خیال میں 3 اگست تھی، اور 3 اگست کے شام 3 بجے تھے، یا 4 اگست تھی میرے خیال میں، 4 اگست تھی، 4 اگست کو شام تقریباً 4 بجے یہ ہوا کہ آپ جو ہے دوبارہ ان کو سنیں اور دوبارہ ساری چیزیں کریں۔ 5 اگست کو اس استاد نے صبح 8 بجے سے 12:30 بجے تک ہر چیز مکا دی، مطلب ختم ہی کر دی، تو سپیڈ ماری، مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 2 دفعہ آپ کا اگر ہائی کورٹ نے ٹرائل پہ کوشچن مارک کیا ہے تو تیسری دفعہ وہی غلطی کی ہے، سائفر کے کیس میں کوشچن مارک کیا، تیسری دفعہ پھر وہی غلطی کی، اب جو توشہ خانہ والے تھے ان کے کوشچن مارک نہیں کیا، انہوں نے بغیر کوشچن مارک کی وہی غلطیاں کر دی، جان بوجھ کر کی ہے یا پھر ان کا دل نہیں چاہ رہا تھا سزا دینے کا؟ اب اس میں دل تو پتہ نہیں کس کا چاہ رہا تھا اور کس کا نہیں چاہ رہا تھا، اس پہ تو میں کمنٹ نہیں کروں گا، لیکن ایک چیز جو ہے وہ طے ہے، پروسیجرل مسٹیکس، اور آخری بات میں اگر کروں تو یہ سارے کیسز میں اگر ایک اینگل یہ بنتا ہے کہ لگتا ہے کہ خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ جج صاحب جو ہے وہ بڑے وہ تھے، انہوں نے بھلا کیا ہے، پورا بھلا کیا ہے کہ ان کے کسی کیس کو بھی کسی کیس کے میرٹ کو نہیں دیکھا جائے گا، جو ہے پروسیجر پہ ٹیکنیکلٹیز پہ ہی اڑ جائیں گے یہ۔ اچھا ایک اور چیز، الیکشن سے پہلے تو ساری عدالتیں جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے اندر لگتی رہی ہیں، اب عدالت کے رویے کے اندر جو
हाई कोर्ट भी देखते हैं, आप ट्रायल कोर्ट भी देखते थे, इलेक्शन से पहले वाली अदालत और इलेक्शन के बाद वाली अदालत में कुछ फर्क महसूस हुआ है आपको? बिल्कुल फ़र्क ये बिल्कुल महसूस हो रहा है। नंबर 1 फ़र्क तो ये महसूस हो रहा है कि जो 190 मिलियन पाउंड केस है, उसमें पहले तो 25 रोज़ समाअत ही नहीं हुई। मतलब 8 फरवरी के बाद मेरे ख़्याल में 23 को समाअत हुई पहली, तो जिसमें नए जज साहब आए, दरमियान में वो समाअत ही नहीं हुई। फिर दूसरा फ़र्क ये है कि वहाँ पे रोज़ाना समाअतें होती थी, अब 5-6 दिन के बाद समाअत हो रही है। जल्दबाजी खत्म हो गई। अब वो जल्दबाजी वाला फैक्टर जो है वो निकल गया है। खान साहब ने भी कहा कि अब हम चाहते हैं जल्दी से हाँ, खान साहब ने ये कहा कि पहले आप चाहते थे कि जल्दी हो, अब हम चाहते हैं कि जल्दी जल्दी। जज साहब को कहा जल्दी जल्दी जो करना है, नहीं निपटाए नहीं। उन्होंने कहा आपने सजा देनी है, सजा दें, जल्दी जल्दी जो है ना हम जाएं। तो 9 मई से पहले हो जाएंगे खान साहब बाहर? 9 मई 2024 तो मेरा ख्याल है बहुत दूर है। अभी तो मार्च है, तो अप्रैल के मिड तक मेरा ख्याल है, लेकिन सिनेरियो बदल भी सकता है। मतलब मेरी असेसमेंट किसी इंफॉर्मेशन बेस्ड नहीं है। मेरी असेसमेंट जो केसेस मुझे नजर आ रहे हैं कि उसमें कितना टाइम लगता है। मतलब हाई कोर्ट जो है वो हर तीसरे चौथे रोज अब हियरिंग कर रही है। मतलब आज मंगल थी तो अब मंडे को करेगी, मंडे के बाद फिर थर्सडे को करेगी, थर्सडे के बाद फिर मंडे, फिर थर्सडे, इस तरह करके। तो इस तरह अगर सिनेरियो में वो कैलकुलेशन मैंने की है, तो उस कैलकुलेशन के हिसाब से मिड अप्रैल मीन के एंड अप्रैल भी हो सकता है, 9 मई आगे पीछे भी हो सकता है कि जस्टिस आमिर फरूख साहब रिड्यूस कर जाएं। नहीं, ऐसा कोई खदशा नहीं है, कोई खदशा नहीं है। बहुत शुक्रिया साकिब भाई, आपने बड़ी तफसीली गुफ्तगू की कि इमरान खान साहब कब तक बाहर आ सकते हैं। साकिब साहब की ये राय है कि जो केसेस हैं अगर हम उनको देखें तो मिड ऑफ अप्रैल तक खान साहब की ज़मानतें हो जाएंगी, हो सकता है बरी भी हो जाएं इन सारे मुकदमात के अंदर। लेकिन 9 मई 2023 और 9 मई 2024 ये 1 साल का गैप है। बहुत कुछ पाकिस्तान में और पाकिस्तान की सियासत के अंदर बदल चुका है। ये था आज का वीलाग। मुझे और साकिब भाई को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।